बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, आज के व्लॉग में दो बड़ी खबरों पर बात करते हैं। एक तो वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल है, बड़ी तजलील आमेज़ ये वीडियो है। पाकिस्तानी एयरपोर्ट पर ये वीडियो है। एक शख्स जो कि मंडी भाउदीन का बताया जा रहा है, मलेशिया जा रहा होता है, उसका एक शख्स पासपोर्ट पकड़ता है। ये जो दूसरा जो बंदा वहां पर मौजूद होता है, जिसके बारे में कहा जा रहा है कि ये FIA ऑफिसर है या इमिग्रेशन ऑफिसर है, क्योंकि जिस तरह से वो बात कर रहा है, जिस लहजे में वो बात कर रहा है, सोशल मीडिया पर लोगों की राय बन गई कि जनाब ये एक FIA ऑफिसर है। और वो शख्स जो बंदा बैरून मुल्क जा रहा होता है, मलेशिया जा रहा होता है, मंडी भाउदीन से उसका ताल्लुक होता है, उससे तजलील आमेज तरीके से वो गुफ्तगू कर रहा होता है। उससे कह रहा होता है कि जनाब तुम बाहर चले जाओगे, मलेशिया जा रहे हो, वापस आओगे या नहीं आओगे, अगर नहीं आते हो तो कौन जिम्मेदार होगा, तुम्हारे घर वालों को पकड़ लेंगे, वो देखो कैमरे में देख के इसकी तस्वीर खींच लो, अगर ये नहीं आए तो उसके घर वालों को पकड़ लेना। जिस लहजे के अंदर, जिस बदतमीजी से वो बात कर रहा था यार, सोशल मीडिया पे ना लोगों के कमेंट्स आना शुरू हो गए कि भाई आप लोगों को ऑफलोड कर रहे हैं, आप लोगों के पासपोर्ट फाड़ रहे हैं, आप लोगों को 4-4 5-5 दिन तक एयरपोर्ट पर सोने पर मजबूर कर रहे हैं, कैद करके आपने रखा हुआ है एयरपोर्ट पे। लेकिन कम से कम यार ये तजलील आमेज रवैया तो ना रखे ना। अब इस वीडियो की जो हकीकत निकलकर सामने आई है, आज की वीडियो में इस पर जरा डिटेल में बात करेंगे। ये शख्स कौन है, क्यों ये इस तरीके से बात कर रहा था, क्या मामला हैं, इस वीडियो की जो पीछे की बैकग्राउंड की स्टोरी है पूरी मैं आपके सामने रखता हूं। और दूसरी बड़ी खबर, जो अक्सर लोग जो बैरून मुल्क रहते हैं, चाहे वो दुबई में है, सऊदी अरब में है, कतर में है, इसके अलावा वेस्टर्न कंट्रीज में है, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी या फिर इंग्लैंड के अंदर जो लोग हैं, वो अक्सर मुझसे सवाल करते हैं कि जो पाकिस्तान के अंदर ऑफलोडिंग का मसला चल रहा है, क्योंकि मैंने सबसे पहले इस मसले पर रोशनी डालना शुरू की थी कि भाई ये लोगों के साथ जुल्म हो रहा है, बर्बरियत हो रही है, नाइंसाफी हो रही है कि लोगों के पास पासपोर्ट, वीजा सब होने के बावजूद उनको बैरून मुल्क जाने की इजाजत नहीं दी जा रही। और अब तो FIA वालों ने खुद इस बात को एक्सेप्ट कर लिया। उन्होंने मान लिया भाई सेनेट की कायम कमेटी के अंदर कि हमने 55 से 60,000 के करीब लोग हैं जिनको कुछ महीनों के दौरान ऑफलोड किया है पाकिस्तान के मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स पे। तो जो बाहर रहने वाले लोग हैं, चाहे वो स्टूडेंट वीजे पर हो, चाहे वो किसी और वीजे पर हो, चाहे वो PR पर हो, वो पूछते हैं कि जनाब अगर हम वापस गए और हमें वापस आना हुआ, मतलब अपने जिस भी मुल्क से वो जा रहे हैं, क्या हमें भी ऑफलोड किया जाएगा। तो अब कुछ वाकयात ऐसे निकलकर सामने आए हैं जिसमें लोगों ने जो बाहर से आए थे और फिर वापस जाते हुए उनको ऑफलोड किया, क्यों ऑफलोड किया, आज की वीडियो में जरा डिटेल में बात करेंगे। तो आपने वीडियो को आखिर तक जरूर देखना। पहले जरा इस वीडियो का जिक्र कर लेते हैं जो सोशल मीडिया पर इस वक्त काफी ज्यादा वायरल है। जनाब, जिस शख्स को बेसिकली FIA ऑफिसर बताने की कोशिश की जा रही है, मतलब ये वीडियो के अंदर देख के तासुर यही मिल रहा है, हालांकि ये तासुर गलत है, ये चीज गलत है। ये FIA ऑफिसर नहीं है, ये इमिग्रेशन ऑफिसर नहीं है, ये एक ट्रैवल एजेंट है। और ये जो दूसरा बंदा सामने जिसका पासपोर्ट ले रहा था, ये मंडी भाउदीन का है, मलेशिया जा रहा था, और ये इसकी प्रैक्टिस करा रहा है। प्रैक्टिस किस तरह से करा रहा है कि भाई अंदर जाके अगर FIA ऑफिसर इतना तजलील आमेज अंदाज में तुमसे गुफ्तगू करेगा कि भाई तुम नहीं आए तो कौन जवाब देगा, तुम्हारे माँ बाप को पकड़ लेंगे, तो तुमने किस तरीके से जवाब देना है। मतलब यार समझ से बालातर है लोग किस तरह की सोच रख के इस तरह की प्रैक्टिस करा रहे होते हैं। मतलब आप खुद सोचिए, अंदाजा लगाइए, इन्हीं लोगों की वजह से गालिबन शायद पाकिस्तान के अंदर ऑफलोडिंग का मसला शुरू हुआ था। हालांकि ऑफलोडिंग पूरी दुनिया के अंदर किसी किस्म का कोई कानून नहीं है। वंस यू हैव अ वैलिड पासपोर्ट, वंस यू हैव अ वीजा, यू आर फ्री टू गो, नोबडी गोना स्टॉप यू। लेकिन हमारे यहाँ ये सब कुछ चल रहा होता है। अब इस शख्स को जिसके बारे में बताया जा रहा है कि गालिबन ये भी बैरून मुल्क रहता है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर गालिबन शायद रह रहा होता है, इसको FIA वालों ने नोटिस जारी किया है कि आप आइए और आपने किसकी रिप्रेजेंटेशन में ये काम किया है, किस अथॉरिटी से आपने ये काम किया है। आपने एक वीडियो बनाई है, एक शख्स से आप उसका पासपोर्ट लेके पूछ रहे हैं किस अथॉरिटी के तहत आपने काम किया है। अब गालिबन इनके दरमियान कोई कानूनी जंग चली जाएगी, लेकिन ये FIA ऑफिसर नहीं है। लेकिन भाई अगर आपने काम करना भी था, आपने अपने क्लाइंट्स को कुछ चीजें समझानी भी थी, तो उसको समझाने के तरीकेकार होते हैं। आप कैमरे के सामने अगर करेंगे तमाम चीजें तो ऑब्वियसली वो वायरल होंगी, और जब वायरल होंगी तो फिर आपको जवाब देना पड़ेगी। पहली चीज तो ये हो गई कि भाई ये FIA ऑफिसर नहीं है, ना ये इमिग्रेशन ऑफिसर है, और ना ही उसने अपने आप को ये बता के उससे सवाल जवाब किए थे। ये शायद एक ड्रिल हो रही थी, एक प्रैक्टिस हो रही थी, सोशल मीडिया पर डाल दी, वायरल हो गई, और लोगों ने कहा कि भाई ये तजलीम आमेज गुफ्तगू है, ये नहीं होनी चाहिए। पहली खबर तो ये हुई। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है जनाब, हुआ ये कि अगर आप, क्योंकि 2-3 लोगों ने कुछ वाकयात मुझसे शेयर किए हैं और ये अपनी जाती नौयत के वाकयात हैं, लेकिन ऑब्वियसली वो अपनी आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं करते हैं, क्योंकि वो डंकी लगा के शायद गए थे, गैर कानूनी तरीके से कहते हैं। एक इंसान गैर कानूनी तरीके से बैरून मुल्क जाता है, किसी ना किसी तरीके से 3-4 साल के अंदर वो सेटल हो जाता है। सेटल होने के बाद उसको कोई ना कोई पेपर मिल जाते हैं, वो पाकिस्तान वापस आता है। एक वाक्य मैं आपको बताता हूं, हुआ इसी तरह का था कि एक शख्स उम्रा करने के लिए जा रहा था,
ٹھیک ہے، اور یہ 2 یا 3 سال پرانی بات ہے. اس نے پورا واقعہ بیان کیا کہ بھائی میں عمرہ کرنے گیا، وہاں سے میں ویسٹرن کنٹری کی طرف چلا گیا، وہاں جا کے میرے پیپر بھی بن گئے. مطلب لوگ شادیاں کر لیتے ہیں، لوگ دیگر معاملات کر لیتے ہیں. اس کے بعد پھر جب وطن واپس آیا اور جب میں بیرون ملک جا رہا تھا تو مجھ سے انہوں نے پوچھا کہ بھائی آپ جب کینیڈا گئے تھے، آپ تو سعودی عرب گئے تھے عمرہ کرنے کے لیے، یہ کینیڈا کی پی آر یا کینیڈا کے پاس آپ کے پاس پیپرز ہیں جس میں آپ یہ ثابت کریں کہ بھائی آپ کو ٹی آر ملی ہوئی ہے، ٹیمپریری ریزیڈنس یا پی آر پرماننٹ ریزیڈنس آپ کو ملی ہوئی ہے، یہ کیسے مل گئی؟ تو وہ اس بات کا جواب نہیں دے سکا. اور اوبویسلی اگر وہ اس بات کا جواب یہ دیتا کہ بھائی میں تو سعودی عرب عمرہ کرنے گیا تھا، عمرہ کرنے کے بعد میں نے ڈنکی لگا کے کینیڈا چلا گیا، وہاں جا کے میں نے کسی سے شادی کر لیا، جو بھی معاملات ہوئے وہاں رہنے کے لیے میں نے 10 دوسرے کام کر لیے، اس کے بعد جب مجھے پرماننٹ یا ٹیمپریری ریزیڈنس مل گئی، اس کے بعد جب میں پاکستان آیا تو مجھے واپس جانے کی اجازت نہیں دی گئی. اور اس میں اب آپ بتائیے کہ کیا یہ غلط ہے یا صحیح ہے؟ کیونکہ میری نظر کے اندر بھائی آپ ایک غیر قانونی کام کر رہے ہیں. آپ عمرے پر جا رہے ہیں تو عمرہ کیجئے. آپ نے دنیا کے کسی بھی کونے میں جانا ہے، ہر ملک آپ کے لیے اپنے دروازے کھولے گا اگر آپ لیگلی جائیں گے، اگر آپ کے پاس کوئی نہ کوئی اسکل ہوگا، ایجوکیشن ہوگی. پوری دنیا کے اندر امیگریشن ہوتی ہے یار، لیکن یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہوتا کہ آپ سعودی عرب جائیے، سعودی عرب میں عمرہ کرنے کے بعد آپ غیر قانونی طریقے سے جائیں گے اور اس کے بعد اگر آپ کو پرماننٹ ریزیڈنسی یا ٹیمپریری ریزیڈنسی کے پیپرز مل جائیں گے، آپ واپس آئیں گے وطن اور پھر آپ جانے لگیں گے. تو obviously میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ وہاں پر اس لوگوں یہ بھی چیکنگ کی جا رہی ہے، کیونکہ انہی کی وجہ سے تو پاکستانی پاسپورٹ کی بدنامی ہو رہی ہے. جو باہر جاتے ہیں غیر قانونی طریقے سے ملک سفر کرتے ہیں، کشتیوں کے ذریعے جاتے ہیں، کشتیاں ڈوب جاتی ہیں، کئی پاکستانی بیچارے مر جاتے ہیں. پاکستان کے جو لوگ ہیں سعودی عرب جا کے بھیک مانگنا شروع کر دیتے ہیں. 53,000 کے قریب بھکاریوں کو ڈیپورٹ کیا گیا سعودی عرب سے اور دبئی سے. ایک وقت ایسا آیا تھا کہ سعودی عرب اور دبئی نے یعنی یو اے ای نے اس بات کا فیصلہ کر لیا تھا کہ پاکستانیوں کے لیے ویزے بند کر دیے جائیں، اب پاکستانیوں کے لیے ویزے جاری نہ کیے جائیں. پھر سفارتی تعلقات ہوئے، معاملات ہوئے. تو بھائی اگر آپ نے غیر قانونی طریقہ اپنایا ہے، کوئی آپ کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، اور ڈیفینڈ کرنا بھی نہیں چاہیے. آپ کو اپنے آپ کو بھی ڈیفینڈ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ آپ نے غیر قانونی طریقہ اپنایا ہے ملک سے جانے کے لیے. ٹھیک ہے، کسی بھی غلط کام کو کوئی بھی عقل مند انسان، ذی شعور انسان اس کو جسٹیفائی نہیں کرے گا. اور اگر آپ پھر obviously واپس آئیں گے تو آپ کے لیے ہو سکتا ہے مشکلات کریٹ ہوں، آپ کے لیے ہو سکتا ہے پرابلمز کریٹ ہوں، واپس جانے میں آپ کو مشکل ہو، کیونکہ آپ نے بنیاد جو نیو رکھی ہے، جس عمارت کو آپ نے بنایا ہے اس کی نیو ہی آپ نے جھوٹ اور ایک آپ کہتے ہیں نا غیر قانونی طریقے سے آپ نے رکھی ہے. تو یہ 2 خبریں ہیں، اس پر آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے ایک گزارش ہے، اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا، سلمان مرزا اسٹوڈیو کے نام سے نیا چینل ہے، آپ کے پیار، آپ کے سپورٹ کی ضرورت ہے. اس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. اس ویڈیو کو اپنے حلقہ احباب ان لوگوں کے ساتھ جو کہ غیر قانونی طریقے سے ملک سے باہر گئے ہیں اور یہ سوچ رہے ہیں کہ یار ہمیں پیپرز مل چکے ہیں، ہم پاکستان واپس چلتے ہیں، کچھ دیر کے لیے چھٹیاں منا کر آتے ہیں، تو ان کو سینڈ ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.